अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अपने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पे ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पाक पढ़ो है मेरे मोमिन भाइयों। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अगर दुरूद शरीफ पढ़ने वालों के दिल और ज़बानें इस एक लम्हे की करामत को जान सकें कि इन्हें किस मकसद के लिए चुन लिया गया है, ख़ास कर लिया गया है, तो वो कभी दिलो ज़बान को किसी और जानब जाने की इजाज़त ही न दें। वो हर एक लम्हा बस खूबसूरत, कितना खूबसूरत एहसास रखना कि अर्श बरी पे ये फ़ैसला फरमाया गया है कि आप दरूद पढ़ें और आपकी ज़बानों पर दरूद शरीफ जारी हो जाता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो आखिरी नबी हैं, जो ख़ातमुन नबीयीन हैं, जो रहमतुल लिल आलमीन हैं, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमें याद फरमाते तो हमारी ज़बानों को ये सआदत नवाज दी जाती है। सुबहान अल्लाह, कितना बड़ा रुतबा देखें दरूद पाक पढ़ने वालों का कि अर्श बरी पर यह फ़ैसला फरमाया जाता है कि आपने दरूद पाक पढ़ना है, आप दरूद शरीफ पढ़ें और आपकी ज़बानों पर दरूद शरीफ जारी हो जाता है। और प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमें याद फरमाते हैं तो फिर हमारी ज़बानों पर यह सआदत नवाज दी जाती है कि हम हर लम्हा हर घड़ी अपने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ें। दरूद पाक का ज़िक्र यकीनन किसी करम के लम्हे का नज़ूल होता है। इस लम्हे अगर कोई करामत इलाही के नज़ूल इस एक लम्हे के इसरार और नमूज़ को जान सके तो सारी ज़िंदगी दरूद से ज़बानों को सजाए रखे, दरूद पाक पढ़ने और दावत देते रहें। यकीनन आप बहुत ख़ास कर दिए गए हैं। जो इस दर पर ख़ास हो जाए इसे कुछ और की ज़रूरत नहीं रहती, फिर बेड़ा पार लग ही जाता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। ऐ मेरे मोमिन भाइयों, ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पाक भेजो। इमाम अहमद जोज़ी रहमतुल्लाह अलैह हाफ़िज़ुल हदीस होने के साथ साथ बेहतरीन वाज़ भी थे। आपकी तकरीर सुनकर लाखों गुनाहगार ताइब और सैकड़ों लोग मुसलमान हुए। मैं आपके सामने उनकी तकरीर का एक हिस्सा बयान करने जा रहा हूँ। आप भी उनकी इस तकरीर को अपनी स्क्रीन पर चल रही है, आप इसे गौर से पढ़ भी सकते हैं। बहरहाल मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको ये सुनाऊँ कि उन्होंने क्या फरमाया। वो फरमाते हैं एक तकरीर में, ऐ मेरे भाइयों, जब लोगों के अमाल का वज़न हो जाएगा, किसी के अमाल हल्के और किसी के भारे होंगे, तो इन्हें पुल सिरात की तरफ जाने का हुक्म होगा। हर इंसान सिरात की तरफ लपकेगा और अंधाधुंध गुजरना चाहेगा। कुछ लोग पहला कदम रखते ही फिसल कर जहन्नम में गिर जाएंगे। अल्लाह ताला हमें इस सूरत हाल से बचाए। अल्लाह ताला अपने हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े जहन्नम से तेज़ी के साथ गुज़रने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और ये जो पहला कदम लोग रखते हैं और फिसल कर जहन्नम में गिर जाएंगे, इन लोगों से हमें बचाए और हमें उन लोगों का रास्ता दिखाए जिन पर तूने इनाम किया है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। कुछ थोड़ा सा चलकर आग में गिर जाएंगे। कुछ लोग जो हैं, कोई बरक रफ्तार से, कोई ज़ोरदार आंधी की तरह, कोई तेज़ रफ्तार परिंदे की तरह परवाज़ करते हुए, कोई भाग कर, कोई कमज़ोर चाल चलते हुए, कोई मोटे आदमी की तरह हाथ पाँव का सहारा लेकर गुजरेगा।
بعض لوگ صراط کی طرف آئیں گے تو آگ انہیں پکڑ کر جہنم میں گرا دے گی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالی ہمیں جہنم کی آگ سے پناہ دے، اللہ تعالی ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کرے۔ ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے گرنے سے بچانا۔ یہ سب بندوں کے اعمال انوار اور درجات کے مطابق ہوگا۔ جس قدر کوئی آدمی بارگاہ الہی میں اعمال کی قبولیت ہوئی یا میزان میں ہلکے یا بارے ہوئے، اسی اعتبار سے وہ صراط سے گزریں گے۔ کوئی گر جائیں گے، کوئی برق رفتاری کے ساتھ اسے پار کر لیں گے۔ جب امت محمدیہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا گناہ گار بندہ جس کے پل صراط پر گزرنے کے لیے عمل نہیں ہوں گے، کیا کرے گا؟ وہ گزرنا چاہے گا تو حیران ہوگا کہ کیسے گزرے۔ اس گھبراہٹ اور خوف کے عالم میں حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئیں گے، وہ نبی جو ہر لمحہ پکارتے تھے یا رب ہب لی امتی یا رب ہب لی امتی یا رب ہب لی امتی، تو وہ اس جگہ پر آ جائیں گے، وہ تشریف لے آئیں گے۔ گناہ گار آدمی جب اپنے کریم آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو دونوں جہانوں کے لیے رحمت ہیں کی طرف دیکھیں گے تو آپ کے روح پاک کے نور کی وجہ سے گزرنے میں آسانی ہو جائے گی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ ہر شخص کو چہرہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور سے اتنا حصہ ملے گا جتنا اس نے دنیا میں آپ پہ درود پاک پڑھا ہوگا۔ لہٰذا مومنو جھوم کر پڑھو اپنے نبی پہ درود تاکہ آپ کی پل صراط پہ آسانی کے ساتھ گزر جائیں۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد۔ اے اللہ کے بندو، اپنے نبی پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھو، زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھ کر بھیجو، تم پر درود ان پر پڑھنا ان تک پہنچا دیا جاتا ہے۔ خدا توفیق دے تو آج سے ہی درود پاک کی کثرت شروع کر دیں، ہو سکے تو ہر وقت یہ درود زبان پر رکھیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ درود پاک کی وجہ سے ایک بار جہاں ہم درود پاک پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، ہمارے 10 درجات بلند ہوتے ہیں، ہمارے 10 گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور 10 نیکیاں ہمارے نامہ اعمال میں لکھی جاتی ہیں۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یہ کلمہ اور درود ایسا نور ہے جو دوزخ کی آگ کو بجھا دیتا ہے۔ سو جا سے گناہ گار کا ہو رخت عمل پاک، ہو جائے گناہ گار کا رخت عمل چاک، پردہ نہ کھلے گرے تیرے دامن سے بندہ ہوا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میری آپ سب سے درخواست ہے، التماس دعا کریں، التماس دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یا اللہ ہمیں موت کی تلخی، قبر کی سختی، حشر کی شرمندگی، جہنم کی گرمی سے ہماری حفاظت فرما۔ معززین قارئین، کیا آپ نے آج درود پاک پڑھنے کی شہادت حاصل کی ہے؟ اگر نہیں کی تو اب آپ بھی پڑھ لیں، اللہ پاک آپ کے دل کو منور فرما دے گا۔ یقیناً درود پاک ذہنی سکون اور نامہ اعمال میں نیکیوں کے اضافے کا سبب بنتا ہے۔ تو چلو پھر درود پاک پڑھ لیتے ہیں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔
اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہمارا درود پاک پڑھنا قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ مومنو تم بھی جھوم کر پڑھو اپنے نبی پہ درود۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ۔